क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है ना वो असल में स्पिरिचुअल क्वालिटी ऑफ लाइफ है. जितनी क्वालिटी ऑफ लाइफ है ना कि लोगों की हेल्प कर रहे हैं आप, मोहल्ले में आप एंटर हो तो लोग आप मुस्कुरा के देख रहे हो कि ये आया है तो हमारी बेहतरी होगी, ये होती है क्वालिटी ऑफ लाइफ. सही. आपकी वजह से मोहल्ले वालों को रूट लगा हुआ और बाहर रोड पे गाड़ियां बंद हुई हैं क्योंकि साहिल मियाँ की 50 जो है ना एसयूवीज ने गुजरना, ये क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं है. समझे? दिस इज मतलब कानून को इसी वजह से हम रिकग्नाइज करते हैं. कानून को क्यों नहीं यूनिवर्सिटी के लेक्चर के लिए बुलाते थे कि हाँ बड़े पैसे बनाए आ जाएं. सबको पता था यार इसने ओवरऑल एक कैंसर क्रिएट कर दिया है. अभी जितने भी बिलियनर थे ना सबको पता है कि यार 7% ऑफ द वर्ल्ड वेल्थ is inside the banks of these 2000 people. 7% of all the planet's wealth stagnant हो गई है. सही. सोचें क्या क्या हो सकता था उससे. 1700 से पहले के मोटिवेशनल स्पीकर्स क्या बातें करते थे, जरा सोचें. हमें पता है वो क्या बातें, रूहानियत की बातें, वो सोशल वेलफेयर और गिविंग की बातें करते थे. वो सेलिब्रिटीज थे उस वक्त. ये उस वक्त के एक भी स्पीकर का नाम नहीं इस वक्त वायरल होता, उसकी किताबें नहीं बिकती. क्यों? क्योंकि वो पैसे देने वाले लोग थे, वो लोगों को असली बातें बता रहे थे. क्वेश्चन इज उस वक्त के मोटिवेशनल स्पीकर एटलीस्ट ट्रू टू द केमिस्ट्री थे. सही. केमिस्ट्री क्या है? अब्दुल सत्तार ईदी और किसी भी एक पॉलिटिशियन का नाम ले, आ रहा हूँ नेम एनी ऑफ देम, चाहे वो PMLN का हो या PTI का हो, एक साथ खड़ा करें और अंदर की आवाजें लगवाएं सबसे, कौन बेहतर है. Who do you want to be? Not even one person, if he's true to himself, he's going to choose the MNA, the politician. Or the billionaire, or the Bill Gates, or the Jack Ma's. They will be like यार एंड में मुझे यही बनना है, ये मैं चाहे रास्ता ये निकालूं, गोल मेरा ये है. क्योंकि मैं नेचुरल अट्रैक्शन को डिनाई नहीं कर सक रहा हूं. अंदर की केमिस्ट्री की आवाजें कुछ हो रहा है. सही. गरीब बनने के ऊपर इक्तफा करना और इसके ऊपर शुक्रगुजारी करना कि मुझे अल्लाह ने कम दिया है, मैं शुक्रगुजार हूँ, इसकी ट्रेनिंग मोटिवेशनल ट्रेनिंग नहीं हो सकती ना. You have to understand that because वो सिक्का बिकेगा नहीं, इसलिए they keep pumping the money card in. हालांकि सबको पता होता है एक ख़ास उम्र के बाद, 40वें साल के बाद तो आया हो जाती है हकीकत कि यार सारा का सारा बोझ मैंने अपने ऊपर खुद डाला. आप मेरी बात ना माने और पता है करें अपने बच्चों को, जो बड़े हैं, छोटे बच्चों को तो नहीं समझ आएगी, 15, 14, 15, 16, 17, बेशक बड़े भी हैं, सबको हफ्ते में एक दिन ना अस्पताल लेके जाना शुरू करें. और जितने भी बुजुर्गान हो वहाँ पे जो है ना डेथ बेड्स पे बैठे हुए, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाएं बच्चों से. पूछो अगर तुम्हें टाइम मशीन मिले, वापस जाओ तो क्या करोगे? तो सबसे पहले वो कहेंगे मैं जाके मोटिवेशनल स्पीकर को गोली मारूंगा, जिसकी वजह से मैं 50 साल अपने पैसे के पीछे लगा रहा. एंड में आगे क्या हुआ? ना मेरे रिश्तेदार मेरे पास हैं, ना मेरे पास सुकून है, और जन्नत तो गई कहीं, मैं दूर ही कहीं छोड़ आया था. अब मैं पछता रहा हूँ कि ये टाइम रिवर्स करने वाली ट्रेनिंग किसे लेनी है. एवरी सिंगल मैन, आप मेरी बात नहीं किसी को समझ आ रही कि मैं बहुत ज़्यादा ऑल्ट्रिस्टिक और वो आइडियलिस्ट हूँ, तो आप वो क्या है एप्पल, जो आपने एप्पल रखा हुआ है, इसके CEO का क्या नाम है? स्टीव जॉब्स. स्टीव जॉब्स का लास्ट लेक्चर पढ़ लें, सुन लें, वीडियो पे है. मगरमच्छ के आंसू निकल रहे हैं, वो तो खैर फेक होते हैं, बेचारा खून के आंसू रो रहा है कि मैंने किया क्या सारी लाइफ. खुद स्टीव जॉब्स का लास्ट लेक्चर पढ़ें. जितने मोटिवेशनल स्पीकर है ना, उनके तमाचा है उनके मुंह पे कि सारा कुछ करने के बाद जब हीरो ऑफ द हीरो बनेगा, वो एंड में रो रहा होगा कि ये मैं एक इल्यूजन में मारा गया, मैंने सारी उम्र ज़ाया कर दी. वो अलग बात है, वो दीन की बात नहीं करता, मगर वो बात केमिस्ट्री कर रहा था कि मुझे जो असली चीज़ें चाहिए थी वो है ही नहीं मेरे पास, मेरी फैमिली कोई नहीं. आई हैड टू स्टील अवे द टाइम, स्ट्रिप इट आउट सो दैट आई कैन एक्चुअली गिव इट टू माई ओन सेल्फ. यार पैसे करियर का मतलब खुद होता है ना. आप बताएं स्टीव जॉब्स की बेगम का नाम है? नहीं. She does not have a career, na. See, the thing is, he was chasing the career, and this career world is a cancer which has caused more deaths to the dependents of those people who were chasing those careers than any other disease. कैंसर हो या एड्स हो, पोलियो हो या टाइफाइड हो, सबसे ज़्यादा जो डेथ्स हुई ना वो इस करियर वर्ड की वजह से हुई, जो कि डिपेंडेंट्स पता ही नहीं चला क्या हुआ. सारी उम्रें गुजार दी उन्होंने बगैर किसी, अपने बच्चों की शक्लें देखे, 6-6, 8-8 महीने हो जाते हैं ये. क्यों? जी. अमेरिका गया हुआ है नौकरी करने, वहाँ पे डॉलर कमा रहा है. कोरिया गया हुआ है, वहाँ पे डॉलर कमा रहा है. और इंग्लैंड गया हुआ है, 6 महीने बाद आता है और बिल्कुल ऐसे मिलता था जेल से छूट के आया हुआ है, और फिर अगले दिन PIA का फोन आता है, विजिटिंग टाइम इज ओवर, वापस जाएं अपनी जेल में. दिस इज एन हिप्नोटिक स्टेट दैट एवरीबॉडी इज इन, एंड एवरीवन नोज कि if given a chance they were going to push the reset button so fast that no motivational speaker in this way is going to even realize what happened.
شیخ وٹ از سکسیس؟ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ سکسیس کیا ہے، اور اگین میں پھر وہی تھوڑا سا کلیئرنس اور چاہ رہا ہوں بیکاز ہماری آڈینس جو ہے نا وہ یہ کویسچن ضرور کرے گی کہ یار پیسہ تو حضرت عثمان کے پاس بھی تھا، عبد الرحمن بن عوف کے پاس بھی تھا، اور آج کے تو وہ بلینئر سے بھی بڑھ کے لسٹ پوری کریں. یہ ہر مسلمان کا بہانہ ہے. حضرت عثمان عبد الرحمن بن عوف کے علاوہ 2 نام اور بتائیں. مجھے بھی آنیسٹلی یہ 2 نام دیکھا ہے نا، یہ 2 بنائے ہوئے ہیں بہانے کے طور پہ حساب رکھے ہوئے ہم نے. دیکھیں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یار اگر اللہ نے مجھے دینا ہے، not compromising my religious duties, میں اپنی religious duties compromise نہیں کرتا. which I am proud of. I'll tell you how to look at money. میں اپنے استاد کے پاس گیا تھا and I said میں ایک اور بزنس کرنے لگا ہوں یہ والا بزنس کے علاوہ. and he said کیوں؟ I said رزق کی وسعت کی دعا ہے، ہم رزق کی وسعت میں چاہ رہا ہوں. He told me in one statement, okay, in one statement, he said بیٹا بات دھیان سے سن لے، پانی کی ٹینکی ہے، جتنا پانی بھرنا تھا اللہ نے بھر دیا. اب تو 1 نلکا لگا یا 2 نلکے، پانی جب تک تو پورا نہیں کرتا تو مرے گا نہیں. صحیح، ٹھیک ہے. اب تو 10 نلکے لگا یا 1 نلکے لگا، پانی تو اتنا آنا ہی آنا جتنا تیرا لکھا ہوا ہے. اب تو 10 دکانیں کھول جا کے میری طرف سے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو کھول، حرام نہیں ہے، کھول. کیوں اپنے آپ کو اس جگہ پہ انوالو کر رہا ہے جس جگہ کی گارنٹی اللہ نے لی ہوئی ہے؟ یہ موٹیویشنل اسپیکر کیوں نہیں بتاتا کہ ایک ہی چیز ہے جس کی ٹینشن نہیں لینی تم نے، وہ ہے کہ کتنا رزق تیرے تک آنا ہے. بل گیٹس سے پہلے اور قارون کے بعد 3000 سال بنتے ہیں. بل گیٹس سے پہلے، قارون کے بعد کوئی سے 3 بلینئرز کے نام بتائیں. صحیح نہیں ملیں گے نا، بالکل، اور کروڑوں کی تعداد میں ہیں، مگر ملیں گے. پتہ کیوں نہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے یہ سیلیبریٹیز نہیں ہوتے تھے. لوگ سے پہلے ٹرینڈ ہی نہیں تھا. نہیں، لوگ اس کو حد تک سمجھتے تھے کہ یار میں لوگوں کے لیے کچھ کرنے آیا ہوں، اپنے لیے کچھ کرنے آیا ہوں. اور اب کیمسٹری اتنی چینج ہو گئی ہے. یہ جو کیمسٹری ڈوپامین پہ ہٹ کی ہے نا انہوں نے، اس کے بعد ایوری بٹ بھائی تو کہہ رہا ہوں اتنا آئی کیو ڈراپ کر دیتا ہے کہ یو لوز دا بگ پکچر کہ دنیا میں اصل میں مقصد کیا ہے کام انسان کا. اس کو موٹیویشنل اسپیکر نہیں بولتے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ریلیجیس اسپیکر، جو ایسی باتیں کرتا ہے. صحیح، کہ دنیا کے مقصد بتا رہا ہوتا ہے وہ. آپ بتائیں نیوٹن کے پاس کتنے پیسے تھے؟ نو ون نوز، کیونکہ وہ بیچارہ اس بیس پہ مشہور نہیں تھا. صحیح. آسکر کتنے بندوں کو اس سال ملا ہے؟ ہر لڑکی ہر لڑکے کو پتا ہے، ہر امی ہر ابو کو پتا ہے. بتائیں اس سال کوئی سے 4 بندے بتائیں جن کو نوبل پرائز ملا ہے؟ کسی کو بھی نہیں پتا، کیونکہ آسکر کے پیچھے ڈالر سائن لگا ہوا ہے، فیم لگا ہوا ہے. دیٹس اٹ. نوبل پرائز کے پیچھے فیم نہیں لگا ہوا. رونالڈو اور میسی کے ڈالر نکالوں، میں دیکھتا ہوں کون فٹ بال کھیلتا ہے دنیا میں. سوچنے والی بات ہے. بالکل صحیح، بالکل. بل گیٹس کے ڈالر نکالو، پھر میں دیکھتا ہوں کون اس کی بکس خریدتا ہے. صحیح. People just want whatever they can get. They are receivers and they are being made to become receivers because selfishness is the most contagious disease in the planet.